मौरखा 6 सितंबर 2022 मुताबिक 8 सफर मुजफ्फर 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के हजरतगंज इलाके में वाक़े लिवाना होटल में आग लगने से 4 अफराद की मौत हो गई, जबकि 7 अफराद जेर इलाज हैं। इस मामले में पुलिस ने होटल के मालिकीन राहुल अग्रवाल, रोहित अग्रवाल के साथ जनरल मैनेजर सागर श्रीवास्तव को भी हिरासत में ले लिया है और उनसे पूछगछ की जा रही है। आतिशज़दगी की इत्तला मिलने के बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने 12 अफराद को निकालकर सिविल अस्पताल में इलाज के लिए दाखिल कराया था, जिनमें से 4 को डॉक्टरों ने मुर्दा करार दे दिया, जबकि 7 जेर इलाज हैं। डिविजनल कमिश्नर रोशन जैकब ने इमारत को सील करने और उसके खिलाफ इंहिदामी कार्रवाई का आगाज करने की हिदायत दी है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने लिवाना होटल में आग लगने के मामले में आला सतही जांच का हुक्म दिया है और सिविल अस्पताल पहुंचकर जख्मियों का हालचाल भी जाना। उन्होंने अफसरान को जख्मियों का मुफ्त इलाज फराहम करने की हिदायत दी है। आदित्यनाथ ने लखनऊ के डिविजनल कमिश्नर और पुलिस कमिश्नर को मुश्तरका तौर पर आतिशज़दगी के वाक़े की जांच की हिदायत दी है। इस हवाले से प्रिंसिपल सेक्रेटरी दाखिला संजय प्रसाद ने फॉर्मल ऑर्डर भी जारी कर दिया है और पुलिस ने तफ्तीश के लिए इमारत को फिलहाल सील कर दिया है। कर्नाटक में तालीमी इदारों में हिजाब या सर पर स्कार्फ पहनने पर लगाई गई पाबंदी से मुताल्लिक तकरीबन 2 दर्जन दरखास्तों पर समाअत करते हुए सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस हेमंत गुप्ता और सुधांशु धोलिया की बेंच ने अर्जी दहिंदगान के वकला से कुछ वजाहतें तलब की और उसके बाद आइंदा समाअत के लिए 7 सितंबर 2022 की तारीख मुकर्रर कर दी। आज हुई समाअत के दौरान दलाइल का आगाज करते हुए सीनियर वकील संजय हेगड़े ने सुप्रीम कोर्ट के सामने सवाल उठाया कि क्या किसी को मखसूस लिबास पहनने की वजह से क्लास रूम में जाने से रोका जा सकता है। हेगड़े ने सवाल किया कि क्या तालीम तक रसाई मशरूत है, खुसूसन तब जबकि खवातीन मुआशरे का ज्यादा कमजोर तबका है। इस सिलसिले में हिंदुस्तानी सुप्रीम कोर्ट जो फैसला करेगी वो इंतहाई अहम होगा। योगी हुकूमत के जरिए उत्तर प्रदेश के गैर मंजूर शुदा और सेल्फ फंडेड मदारिस का सर्वे कराने के ऐलान को लेकर इस्लामी तालीम के खुसूसी मरकज दारुल उलूम ने आज बड़ा फैसला लिया है। इदारे के मोहतमिम मौलाना मुफ्ती अबुल कासिम नोमानी ने बताया कि हुकूमत के ऐलान को ध्यान में रखकर आइंदा 24 सितंबर को देवबंद में बड़ा इजलास बुलाने का फैसला किया गया है। उसमें रियासत भर के 250 से ज्यादा मदारिस के जिम्मेदारान शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि इजलास में मदारिस का सर्वे कराने वाले ऐलानिया को लेकर लाइन ऑफ एक्शन तैयार होगा या सभी लोगों का जो मशवरा होगा उस पर रजामंदी बनाकर इदारा आगे अपनी राय रखेगा। मौलाना नोमानी का कहना है कि इजलास में तय किया जाएगा कि सरकारी सर्वे पर क्या रुख अपनाया जाए। झारखंड के वजीर आला हेमंत सोरेन ने एतमाद का वोट हासिल कर लिया है। वाज़ेह है कि इलेक्शन कमीशन ने अपनी सिफारिश का एक खत झारखंड के गवर्नर को भेजा है जो अभी तक खोला नहीं गया है। इस खत में क्या सिफारिश की गई है इसका पता इस लिफाफे के खोले जाने के बाद ही लग सकेगा। इलेक्शन कमीशन ने जब से अपनी सिफारिश का लिफाफा गवर्नर को भेजा है तब से सूबा झारखंड में सियासी बेचैनी बढ़ गई है। उधर वजीर आला हेमंत सोरेन का इल्जाम है कि बीजेपी उनके अरकान असेंबली को तोड़ने की कोशिश कर रही है। बीजेपी की इस कोशिश की वजह से ही वजीर आला हेमंत सोरेन ने असेंबली में एतमाद की तहरीक पेश की थी और उन्होंने असेंबली में एतमाद का वोट हासिल भी कर लिया है। अब देखना यह है कि झारखंड में सियासी ऊंट किस करवट बैठता है और उस बंद लिफाफे में से क्या निकलता है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि उत्तर प्रदेश को नए हिंदुस्तान की मॉडल रियासत के तौर पर कायम किया जा रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी की क़यादत में इस समत में मनसूबाबंद कोशिशें भी की जा रही हैं। इस तसलसल में हिंदुस्तान ब्रिटानिया को पीछे छोड़ते हुए दुनिया की 5वीं बड़ी मईशत बन गया है। वजीर आला ने आज यहाँ अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मुस्तकबिल के हिंदुस्तान के लिए उत्तर प्रदेश मॉडल स्टेट के मौजू पर वर्चुअल मीडियम के जरिए अपने ख्यालात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इस वक्त उत्तर प्रदेश कौमी सतह पर एक काबिल रियासत के तौर पर उभर रहा है। फैजुल्लाहगंज वाक़े शुआ फातिमा गर्ल्स इंटर कॉलेज में आज यौम असातिज़ा के मौके पर मुनक़िद प्रोग्राम में मेहमान खुसूसी की हैसियत से साबिक़ कारगुजार वज़ीर आला उत्तर प्रदेश डॉक्टर अम्मार रिजवी ने अपने खिताब में कहा कि एक बेहतर समाज की तामीर सिर्फ अच्छे असातिज़ा ही कर सकते हैं, इसीलिए दुनिया की तारीख में सबसे अफजल मकाम टीचर को दिया गया। उन्होंने कहा कि आप तमाम टीचर्स ऐसे कॉलेज से वाबस्ता हैं जिसकी हर शख्स तारीफ करता है और इस कामयाबी का क्रेडिट शारिफ भाई को जाता है जो खुद एक बहुत कामयाब और अच्छे टीचर हैं। प्रोफेसर शारिफ बदौलवी ने अपने इस्तकबालिया कलिमात में डॉक्टर रिजवी का खैर मकदम करते हुए कहा कि डॉक्टर अम्मार रिजवी एक सियासतदां के अलावा एक बड़े माहिर तालीम भी हैं। उन्होंने महमूदाबाद जैसी जगह को हिंदुस्तान में तालीम के नक्शे पर नुमाया किया है। उन्होंने मौलाना आज़ाद इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस टेक्नोलॉजी एंड ह्यूमैनिटीज का क़याम किया जो यूनिवर्सिटी का दर्जा रखता है। इंटीग्रल यूनिवर्सिटी में यौम असातिज़ा तक़रीबात के मौके पर शोबे तालीम के सरबराह और मारूफ दानिश्वर डॉक्टर AK लोधी ने मौजू का हक अदा करते हुए सैर हासिल गुफ्तगू
गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि اساتذہ اور طلبہ کے مابین رشتے جتنے مستحکم اور خوشگوار ہوں گے، ترقی اور تعمیر بھی اسی تناسب میں سفر کرے گی۔ یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ انٹیگرل یونیورسٹی میں یوم اساتذہ کی مناسبت سے یونیورسٹی کے مختلف شعبوں کی جانب سے منعقد ہونے والی تقریبات کا سلسلہ 9 ستمبر تک جاری رہے گا، جس کے تحت خصوصی لیکچر، تعلیم پر مبنی سیمینار، ڈاکٹر رادھا کرشنن کی سوانح پر مشتمل مقالات کی پیشکش اور تہذیب و ثقافت کی نمائندگی کرنے والے پروگراموں کے ساتھ ایسی فلمیں بھی دکھائی جائیں گی جن کے ذریعے اساتذہ کی اہمیت کو واضح کیا جا سکے۔ مسرور ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام سینٹ روز پبلک اسکول گڑھی پیر خاں ٹھاکر گنج میں یوم اساتذہ تقریب کی صدارت مصور احمد نے کی۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے مینا عرفان نے شرکت کی اور مہمان اعزازی پرنٹ میڈیا ورکنگ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کی گرینڈ ایمبیسڈر شروتی بھٹاچاریہ تھیں۔ ندامت کا فریضہ علقمہ پروین نے انجام دیا۔ ایوارڈ حاصل کرنے والی ٹیچروں میں شبینہ خاتون کو سوسائٹی کی طرف سے بیسٹ ٹیچر ایوارڈ سے نوازا گیا۔ سٹی مونٹیسری اسکول علی گنج کی 2 ہونہار طالبات نبیہہ شیخ اور سارہ شیخ نے انٹر اسکول مارشل آرٹس مقابلے میں 3 گولڈ میڈل، 1 سلور اور 1 برانز میڈل سمیت 5 تمغے جیت کر اسکول کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ مقابلے کا انعقاد ڈریگن اکیڈمی آف مارشل آرٹس کے زیر اہتمام کیا گیا۔ سی ایم ایس کے بانی ڈاکٹر جگدیش گاندھی نے اسکول کی دونوں بچوں کو آشیرواد دیا ہے اور ان کے روشن مستقبل کی خواہش کی ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق افغانستان کی راجدھانی کابل میں سفارت خانے کے داخلی دروازے کے قریب ایک خودکش بمبار نے دھماکے سے خود کو اڑا لیا، جس کے نتیجے میں روسی سفارت خانے کے عملے سمیت 20 افراد ہلاک ہو گئے۔ پولیس نے بتایا کہ خودکش حملہ آور کے ہدف سے پہنچنے سے پہلے ہی اس کو پہچان لیا گیا اور روسی سفارت خانے کے گارڈز نے اسے مار دیا۔ اب تک ہلاکتوں کے بارے میں صحیح تعداد کی اطلاع نہیں ہے۔ روسی وزارت خزانہ نے ایک بیان میں کہا ہے کہ کونسلر سیکشن کے داخلی دروازے کے قریب 10:50 پر دھماکہ ہوا۔ پیر کو ہونے والے اس دھماکے کی ذمہ داری ابھی تک کسی جماعت نے قبول نہیں کی ہے۔ عراق کے فوجی اہلکار 40 حسینی علیہ السلام کے زائرین کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے مختلف علاقوں میں تعینات ہو گئے ہیں۔ عراق کی عوامی رضاکار فورس الحشد الشعبی کی ڈویژن 110 کے کمانڈر ظاہر حبیب نے اعلان کیا کہ اس نے صوبہ کربلا جانے والے زائرین کے راستے کے لیے سیکورٹی پلان سنبھال لیا ہے۔ انہوں نے یہ بیان کرتے ہوئے کہ خانقین کی سرحدوں سے لے کر حوض ہمرین تک حفاظتی انتظامات جاری ہیں۔ عراق کے وزیر داخلہ عثمان الغانمی نے بغداد میں 40 حسینی سے متعلق ایک اجلاس سے خطاب میں کہا کہ زیارت میں خلل ڈالنے کے لیے کسی کو بھی اجازت نہیں دی جائے گی۔ یمن کے اعلیٰ عہدیداروں نے خبردار کیا ہے کہ اگر جارح سعودی اتحاد نے جنگ بندی کی شقوں کو اسی طرح نظر انداز کرنا جاری رکھا تو یمنی قیادت مناسب رد عمل ظاہر کرنے پر مجبور ہوگی۔ جارح سعودی اتحاد نے گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 40 بار جنگ بندی کی خلاف ورزی کی ہے۔ یمن کی اعلیٰ سیاسی کونسل کے سربراہ مہدی المشات نے سعودی عرب کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر تیل لے جانے والے آئل ٹینکروں کو روکنے یا انہیں پکڑنے کا سلسلہ جاری رہا تو ریاض کو مناسب جوابی کارروائی کا انتظار کرنا ہوگا۔ ایران کی مسلح فوج کے سربراہ جنرل محمد باقری نے کہا ہے کہ دشمن مغربی ایشیا میں اپنی چھوٹی جاسوس یونٹوں کے ذریعے سمندری سیکورٹی کو خطرے سے دوچار کر رہا ہے۔ جنرل باقری نے دفاعی وسائل تیار کرنے والے ایک کارخانے میں منعقدہ ایک تقریب سے اپنے خطاب میں کہا کہ مغربی ایشیا کے بعض ممالک غاصب صہیونی حکومت کے ساتھ تعلقات کی برقراری سے پورے علاقے کو خطرے سے دوچار کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ایران غاصب صہیونی حکومت کی اس طرح کی موجودگی کو کسی صورت برداشت نہیں کر سکتا۔ طالبان انتظامیہ کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے ایک ہندوستانی اخبار سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ افغانستان کے خلاف مغربی اور امریکی پابندیاں بے اثر ثابت ہوں گی۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ کابل تمام ممالک بالخصوص ہمسائے ممالک کے ساتھ سیاسی اور اقتصادی تعلقات میں بہتری چاہتا ہے۔ ذبیح اللہ مجاہد نے زور دے کر کہا کہ واشنگٹن کو افغانستان کے سیز کیے گئے اکاؤنٹس کو بہرحال آزاد کرنا ہوگا۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔